वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का कहना है अवामी एक्शन कमेटी से मामला तय पा गए, जल्द हतमी मुआहिदे पर दस्तखत मुतवक्के हैं। अवामी मफादात और अमन हमारी अव्वलीन तरजीह है। आपको बताएं कि वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ने यह कहा है कि अवामी एक्शन कमेटी से मामला तय पा गए, जल्द हतमी मुआहिदे पर दस्तखत मुतवक्के हैं। अवामी मफादात और अमन हमारी अव्वलीन तरजीह है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ये कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर की 12 नशिस्तों का मामला आईनी है। इन नशिस्तों के वोटर्स का ताल्लुक कश्मीर से है। इस मामले पर बहुत सोच समझ कर बात करनी चाहिए। कश्मीर कॉज के लिए इन लोगों ने अपना घर बार छोड़ा और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हुए। इन अफराद का कश्मीर से ताल्लुक इस तरह ख़त्म नहीं किया जा सकता। इस मकसद के लिए एक आईनी पैकेज और सियासी इत्तेफाक राय की ज़रूरत है। ये एक आइनी सवाल है और हमें जब सियासत की बात होती है तो जो कानूनी और आइनी नुकात हैं ना, उन्हें बड़े ठंडे दिल के साथ बहुत सोच समझ के उस पर बात भी करनी चाहिए और उसका जो कोई हल है वो भी तलाश करना चाहिए। ये जो 12 नशिस्तें हैं, इसकी जो कॉन्स्टिट्यूंसीज़ हैं, ये सब वोटर हैं जो कि कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं और ये लोग हैं जो डिस्प्लेस हो के, जो पाकिस्तान की खातिर, जो भारतीय ग़ुलामी से आज़ादी हासिल करने के लिए, जो कश्मीर कॉज़ के लिए अपने घर बार छोड़ के उन इलाकों में जाके आबाद हुए और पाकिस्तान ने उन्हें मेहमानों के तौर पे वहाँ पे आबाद किया। उनका कश्मीर से ताल्लुक़ ख़त्म नहीं किया जा सकता इस तरह से। और किसी तहरीक के नतीजे में जो कहते हैं ना कि यक लख्त तो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होना चाहिए। इसके लिए एक ब्रॉडर कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज भी और साथ मैं कहूँगा कि एक पॉलिटिकल कंसेंसस की ज़रूरत है जो कि बहुत लार्ज स्केल होना चाहिए, जिसमें तमाम जो कश्मीरी क़यादत है वो शामिल हो, जो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनमें कंसेंसस हो, और जिन लोगों को आप कह रहे हैं कि अब इन्हें वोट का हक़ नहीं होना चाहिए या इन्हें असम्बली में नशिस्त नहीं देनी चाहिए, उनके नुमाइंदगान से भी बात होनी चाहिए। इस पार्टी का मुतालबा रद्द। वज़ीर पंजाब का ये कहना है कि मरियम नवाज़ क्यों माफ़ी मांगे, जिसने पंजाब पर आफत के वक्त तनकीद की वो माफ़ी मांगे। जब मुसीबत आई तो एक सूबे के लोगों ने पंजाब हुकूमत पर तनकीद की, पंजाब के ज़ख्मों पर नमक छिड़का गया। बात करोगे तो जवाब ज़रूर मिलेगा और ज़ोरदार जवाब मिलेगा। अवाम की खिदमत में मसरूफ़ होती हूँ, लड़ाई में उलझना नहीं चाहती, पूरे पंजाब की तरक्की मेरा मिशन है। मोहम्मद यासिन की ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने लाहौर इलेक्ट्रो बस फेज़ 2 का इफ्तिताह कर दिया। पुरवकार तकरीब में लाहौरियों को 40 मजीद इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा। पीपल्स पार्टी के मुआफ़ी के मुतालबे पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का जारहाना अंदाज, कहा जिसको देखो मुँह उठाकर पंजाब पर उंगली उठाने आ जाता है, अपने सूबों की खबर नहीं। मरियम नवाज़ कभी मुआफ़ी नहीं मांगेगी। मुआफ़ी वो तर्जुमान मांगे जो पंजाब पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते रहे। आइंदा पंजाब पर बात करते 100 बार सोचिएगा। आसिफ अली जरदारी मेरे मोहतरम, बिलावल मेरे छोटे भाई हैं, लेकिन मुझे बहुत दुख हुआ। आसिफ जरदारी साहब जो कि मेरे बहुत मोहतरम हैं, बिलावल भुट्टो जो मेरा छोटा भाई है, मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि मुझे दुख है कि जब पंजाब के अवाम पे मुसीबत आई, पंजाब के अवाम पे दुख की घड़ी आई, पंजाब के अवाम ने मदद नहीं मांगी किसी से। और मुझे अफसोस है इस बात का कि पंजाब के ऊपर जब तबाही आई और पंजाब जो है सैलाब से निमट रहा था, तो उस वक्त वो 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके पंजाब का मजाक उड़ा रहे थे। जदीद सफरी सहूलियात को पंजाब भर में फैलाने का अज़्म का इजहार करते हुए मरियम नवाज़ ने बताया कि दिसंबर में मजमूई तौर पर 70 इलेक्ट्रिक बसें लाहौर पहुँचेंगी। आवाम को बेहतरीन सफरी सहूलियात की फराहमी मेरी तरजीह है। पंजाब की तरक्की मेरा मिशन है। सुथरा पंजाब के वर्कर्स सूबे का एक एक कोना चमका रहे हैं। बसेस जो है ये अब रायवंड में पहली सरकारी बस जा रही है। ये ठोकर से रायवंड जाएंगी और ठोकर से केनाल के रास्ते, नहर के रास्ते होती होती ये जल्लो मोड़ तक जाएंगी, जहां पहले कभी कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं थी। माशाल्लाह 20 रुपए इसका सिर्फ किराया है और अभी ये खवातीन के लिए फ्री है, तलबा के लिए फ्री है, स्कूल जाने वाले, कॉलेज जाने वाले, यूनिवर्सिटी जाने वालों के लिए फ्री है, माजूर अफराद के लिए फ्री है और 60 साल से ऊपर जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं ये उनके लिए भी फ्री है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने मजीद कहा कि ननकाना साहब, कसूर, शेखुपुरा में इलेक्ट्रो बस चलाई जाएगी। हम इलेक्ट्रो बस पंजाब के कोने कोने तक पहुँचा रहे हैं।
حماس کے ساتھ امن معاہدہ اتوار کی شام 6 بجے تک طے پا جانا چاہیے۔ صدر ٹرمپ نے غزہ امن معاہدے پر حماس کو الٹیمیٹم دے دیا، معاہدہ نہ ہوا تو حماس پر قیامت ٹوٹ پڑے گی، معصوم فلسطینی فوری خطرناک علاقوں سے نکل جائے۔ حماس کے پاس معاہدہ کرنے کا یہ آخری موقع ہے۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا 7 اکتوبر کے حملے پر حماس کو سخت سزا دی جائے گی۔ حماس کے 25,000 سے زائد جنگجو مارے جا چکے ہیں، باقی جنگجو گھیرے میں ہیں اور عسکری طور پر پھنسے ہوئے ہیں۔ معاہدے سے حماس کے باقی تمام جنگجوؤں کی جانیں بھی بچ جاتی ہیں۔ صدر ٹرمپ نے مزید کہا معاہدہ نہ ہوا تو بچ جانے والے حماس جنگجوؤں کو مارنے کا حکم جلد دوں گا۔ حماس فوری تمام یرغمالیوں کو رہا کرے اور مردہ افراد کی لاشیں حوالے کرے۔ معاہدے سے غزہ میں تشدد اور خون ریزی بند ہو جائے گی۔ امریکی صدر مشرق وسطی میں امن قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکی صدر نے حماس کو امن معاہدے کی منظوری کے لیے اتوار شام 6 بجے تک کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ اگر حماس اتوار تک معاہدہ قبول نہیں کرتا تو یہ اس کا انجام خطرناک ہوگا۔ وائٹ ہاؤس پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ کی نیوز بریفنگ کہا امریکہ اسرائیل کے دفاع کے حق کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ صدر ٹرمپ کا موقف واضح ہے کہ اسرائیل کو دہشت گردی کے خلاف دفاع کا حق حاصل ہے۔ حماس ایک دہشت گرد تنظیم ہے جو امن کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ کیرولین نے مزید کہا کہ غزہ میں انسانی جانوں کا ضیاع افسوسناک اور تشویشناک ہے۔ معصوم فلسطینیوں کی جان بچانا امریکی پالیسی کا حصہ ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا ٹیلی فونک رابطہ۔ حافظ نعیم الرحمان کا مشتاق احمد خان کی بازیابی کے لیے کوششیں تیز کرنے پر زور، کہا گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر اسرائیلی حملہ اور گرفتاریاں سخت قابل مذمت ہیں۔ پاکستان کو صرف آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے مطالبے پر قائم رہنا چاہیے۔ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ احتیاط کا برتاؤ کیا جائے۔ حکومت ذمہ داری کے ساتھ اس معاملے کا بات چیت کے ذریعے حل نکالے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے قومی اسمبلی میں بتایا کہ غزہ امن معاہدے میں صدر ٹرمپ کے اعلان کردہ 20 نکات ہمارے نہیں ہیں۔ موجودہ حالات میں یہ معاملہ قابل عمل حل ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسرائیل کا نام لے کر شدید الفاظ میں مذمت کی۔ گلوبل فلوٹیلا میں زیر حراست سابق سینیٹر مشتاق احمد کی رہائی کے لیے بااثر یورپی ممالک سے رابطہ کیا ہے۔ سعودی عرب سے دفاعی معاہدہ ہماری خوش قسمتی ہے۔ شمع جنیجو کو وزارت خارجہ نے لیٹر جاری نہیں کیا، وہ وزیر اعظم کے وفد کا حصہ تھیں۔ میں نے یہ کلیئر کر دیا کہ یہ جو 20 پوائنٹ جو ٹرمپ صاحب نے جو پبلک کی ہیں یہ ہمارے نہیں ہیں، یہ منوان ہمارے نہیں ہیں۔ میں نے کہا کہ اس میں کچھ چینجز کی گئی ہیں جو ہمارا ڈرافٹ تھا۔ تو اسرائیل کو بائی نیم کنڈیمڈ کیا گیا۔ یونائٹڈ نیشن فیل ہو چکا ہے غزہ میں خون بندی کرانے کے لیے۔ ہماری اطلاع فارن آفس کی قریباً 45 یہ فلوٹیلاز ہیں۔ ہماری اطلاع کے مطابق سینیٹر مشتاق صاحب جو فارمر سینیٹر ہے وہ اس پہ ہیں۔ ہم نے ایک تیسرے یورپین ملک کو انوالو کیا ہے جو انفلوئنشل ہے، ان کو ہم نے کہا ہے کہ آپ وہاں ان سے رابطہ کریں، ہمارے اس سینیٹر صاحب کو پوری کوشش کر کے ان کو آپ فوری طور پہ وہاں سے ریلیز کروائیں۔ دہائیوں سے ہمارا اللہ کے فضل و کرم سے جو سعودی عربیہ کے ساتھ تعلق ہے وہ سب کو ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ ہم سب کی جان بھی قربان حرمین شریفین کے لیے۔ تو یہ جو معاہدہ ہے یہ کوئی آنن فانن نہیں ہوا، اور اس میں کیٹیگورک ہے کہ اگر ایک ملک پہ کو حملہ ہوگا تو یہ تصور ہوگا کہ دوسرا ملک ایز اف کہ دوسرے ملک پہ بھی ہوا ہے۔ تو ہمیں محافظین میں اگر اللہ تعالیٰ نے شامل کر لیا ہے تو ہماری خوش قسمتی ہے۔ کئی ممالک نے اس معاہدے کے بعد انٹرسٹ شو کیا کہ وہ بھی پاکستان کے ساتھ ایسا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں۔